अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ, मज़े में हूँ। और ये अभी अभी सुबह का नाश्ता किया है। ये तकरीबन 8 बजने वाले हैं। और आज वैसे तो हफ्ता है। हफ्ते वाले दिन हमारी लाहौर हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में छुट्टी होती है। लेकिन आज मैं एक केस के सिलसिले में कहीं जा रहा हूँ और एक वज़ीर के ज़िले में जा रहा हूँ। एक वो वज़ीर जिसको आप नापसंद करते हैं, उसका नाम मैं आपको बता रहा हूँ ना। उसको आप नापसंद करते हैं। उसके ज़िले में जा रहा हूँ बहस करने के लिए केस में। और उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। हफ्ता है, आज शाम को भी आपके साथ बड़ी गपशप लगाएंगे, बड़ा मज़ा आएगा। और इंशाल्लाह रास्ते में भी मैं आपको वीडियो वगैरह बना के दूंगा। ठीक है, तो आप चैनल सब्सक्राइब करके रखें। और ताज़ा तरीन ख़बरें जो आ रही हैं वो ये, एक तो जहांगीर तरीन साहब वापस आ रहे हैं और वो कह रहे हैं कि मेरे 16 MNA हैं जो मेरे साथ हैं। 16 MNA, ठीक है जी। तो 16 ही ये अपोजिशन वाले क्लेम कर रहे हैं। 32 ਤੇ ਗੱਲ ਤਾਂ 32 ਦੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ 32 ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। 32 तो बहुत ज़्यादा है सर जी। 32 तो बहुत ज़्यादा है। लेकिन ये सानू ट्रक की 32 पिछे ना ला। 32 तो बहुत ने, लेकिन सारे सानू ट्रक की 32 के पिछे ना ला लें। बस 32 ठीक ने, वैसे 32 ठीक ने। तो इमरान खान को 32 जो है ना ले डूबेंगे। 32 इमरान खान को ले डूबेंगे और इमरान को घर भेज देंगे। घर नहीं यार, कदी असी घर कहने हैं, कदी अडियाला कहने हैं। चलो फिलहाल कुर्सी तो तलावे ने जो मौलाना फजल रहमान ने कहा जी कि खिजां जाए बहार आए ना आए। ठीक है, पहले खिजां तो जाए ना। खिजां जाएगी तो बहार आएगी ना। ये तो बड़ी जबरदस्त बात की है मौलाना साहब ने। तो बाकी जनाब अली हालात बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और ये जो अपोजिशन को हमने जो टाइम दे रही है ना हुकूमत को, ये टाइम देना नहीं चाहिए था। ये जितना लंबा कर रहे हैं ना, हुकूमत को सांस लेने का टाइम मिल रहा है। और आज जनाब नियाजी के तर्जमान ने ऐलान किया है कि इमरान खान कराची जा रहे हैं MQM को मनाने के लिए। उनके 7 वोट है। हुण उन्हां दी मिन्नत तले यार, भीख मांगने ही जा रहे हैं वोट की। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਿੰਨਤ ਥੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਜੁੱਤੀਆਂ ਸ਼ੁੱਤੀਆਂ ਪਾਲਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਰੱਖੋ। ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਿੱਧਾ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਰ ਹੀ ਪੈਣੇ ਨੇ कि जी ना जाओ। क्यों? वो तो MQM को तो पहले तो ये कहता था ना बड़े दहशत गर्द हैं और ये है वो है। हुण कहते ने बड़े सॉफ्ट और अच्छे लोग हैं, इनसे अच्छा कोई है ही नहीं। फरोग नसीम को बिल्कुल उसने अपना बगल में रखा हुआ है कि फरोग नसीम तो कहता है जी वो, ये तो कहता है MQM के है ही नहीं। MQM जाती है तो फरोग नसीम मेरे नाल है। ठीक है, तो 7 वोट हैं उनके। तो उनको मनाने के लिए जनाब वो बहादराबाद जो कराची है वहां जा रहे हैं इमरान खान। काफ लीग वालों से अभी बातचीत चल रही है। अभी काफ लीग वालों ने उसको कोई ग्रीन सिग्नल नहीं दिया और ना ही उन्होंने दिया है। इसके बाद इमरान खान बाप को मिलने जाएगा, अपने बाप को। और यार बाप पार्टी, और बाप को, दूसरे बाप को नहीं, निक्के दाबा ना ना, वो नहीं। अभी बाप बाप बलोचिस्तान अवामी पार्टी, उसको मिलने के लिए जाएगा। और बेचारा बड़ा सफ़र कर रहा है, लंबा सफ़र कर रहा है ना। देख लें क्या हालात हैं इनके। तो बाकी इंशाल्लाह ताला बाकी खैर दियाँ खबरां ने। और नवाज शरीफ की ताज़ा हिदायत मैंने आपको बता दी हैं कि वो जनाब मौलाना फजल रहमान साहब को उन्होंने कह दिया कि आगे बढ़ो और ड्राफ्ट वगैरह हर चीज़ तैयार पड़ी है। अब ये सोमवार वाले दिन बिस्मिल्लाह करें। ठीक है, सोमवार वाले दिन बिस्मिल्लाह करें। अभी तो हुकूमत ने ले तो लाल और ड्रामे करने हैं बहुत ज़्यादा कि जी असम्बली बन रही है तो ताला लगा हुआ है तो चाबी गुम गई है तो जनाब मिस्त्री नहीं है। तो अभी तो उन्होंने बड़े ड्रामे करने हैं। उनके ड्रामों के भी बीच में टाइम डालें। जहांगीर तरीन ने इसहाक डार से मुलाकात की है
اور وہ بتا رہے ہیں بڑی پازیٹیو رہی ہے. اور جنگی ترین نے کہا تھا کہ مجھے جی نواز شریف صاحب سے ایشورنس دلا دیں کہ میرے جو ایم پی ایم این اے ہیں وہ اگر ڈی سیٹ ہو جائیں، فارغ ہو جائیں، تو ان کو آئندہ ٹکٹ جو ہے وہ نون لیگ دے گی. تو وہ نون لیگ دے گی. اور پرویز الہی سے جو چل رہے ہیں نا وہ اختلاف، وہ یہی ہے کہ اس کو آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان وزیر اعلیٰ بنانے پہ مان گئے تھے، لیکن وہ آگے سے نہیں مانا کہ جلدی الیکشن ہو. وہ کہتے ہیں میں 2-3 دن کے لیے وزیر اعظم نہیں بنتا، اسے پتہ ہے کہ بعد میں تو میں سپیکر بھی نہیں بن سکوں گا. تو انہوں نے کہا جی بھاگتے چور کی لنگوٹی، صحیح تو سپیکر ہی میں ٹھیک ہاں. تو بہرحال فی الحال اس نے کہیں بھی کوئی کلیئر بات نہیں کی. عمران خان نے 2-3 دفعہ مونس علائی سے منت ترلا کی ہے، معافی شافی مانگ رہا ہے کہ یار جڑے میں ڈاکو والے لفظ استعمال کیتے سن نا، وہ تسی ڈاکو والے لفظ ہٹا دیو، اتھے کو نیک پاک صاف لکھ دیو، حاجی نمازی لکھ دیو، رانا ثناء اللہ کہہ رہا ہوں، رانا سلطی لکھ دیو، کوئی نمازی حاجی لکھ دیو. اور میرا وہ جڑا نا بیان ٹی وی والوں کہو کہ نہ چلان جڑا میں تانوں ڈاکو کہیا سی. تسی تے ڈاکو ہے ہی نہیں، لگدے ہی نہیں تسی ڈاکو. تسی تے میرے بھائی ہو. اگر تسی ڈاکو ہو تو پھر میں بھی ڈاکو ہاں. تسی میرے بھائی ہو نا. تو یہ عمران خان نے جناب باتیں کی ہیں. تو باقی ابھی انٹرنیشنل لیول پہ دیکھا جائے تو عمران خان نے پھر روس کو بھی ناراض کر دیا ہے. پتہ کیوں؟ روس کیا تھا نا ابھی، روس کے خلاف قرارداد پاس ہوئی ہے اقوام متحدہ میں. تو عمران خان نے کہا جی کہ پاکستان ووٹ نہیں دے گا. تو اس میں روس بھی ناراض ہو گیا اور اقوام متحدہ کے تو دوسرے ممالک ہیں، نیٹو والے وغیرہ، یورپ، امریکہ، برطانیہ، وہ بھی ناراض. وہ کہ تم نے ہمیں ووٹ نہیں دیا. اس نے کہا جی تم نے ووٹ نہیں دیا. تو اس نے وہ روس کو حالانکہ 35 ووٹ ملے ہیں اور باقی جو ہے نا وہ سارے اقوام متحدہ میں وہ اس کو ملے ہیں، یوکرین کو ملے ہیں. تو لیکن وہ ناراض ہو گئے ہیں کہ بھئی تم نے ہمیں جو ہے نا وہ وعدہ کیا تھا تو تم نے ہمیں ووٹ نہیں دیا. تو جی وہ بھی ناراض اور وہ بھی ناراض. یہ خارجہ پالیسی ہے ان کی، یہ خارجہ پالیسی ہے. آپ خود ہی دیکھ لیں، امریکہ بھی ناراض، اب روس بھی ناراض، اور سعودی عرب بھی ناراض، اور سارے لوگ ہی ناراض ہیں. یہ اور وہ ادھر جناب سندھ میں جناب پھر رہے، وہ جھنڈے گاڑ رہے. جی غوثیہ پارٹی تسا جانے تو جاؤ، وہ عمران خان کے انفیکٹ خلاف باتیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، ادھر ہی وہ عمران خان کے اس کے شاہ محمود قریشی کے کانوں میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار اصل لیڈر تو تو ہیں، عمران نو فارغ کرو. تو وچو وہ بھی چاہتا ہے کہ عمران فارغ ہوئے، لیکن وہ کہتا ہے میرا گوگا جڑا نا پک جانا چاہیے، صحیح گوگا میرا پکنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. تب تک کے لیے خدا حافظ.